बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और एक ईसाई पादरी का। इस वीडियो को एंड तक जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। मोहतरम नाजरीन, मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस्लाम की तारीख में बहुत बुलंद मुकाम हासिल है। इस्लाम कबूल करने से पहले वो कबीला कुरैश के मुअज़्ज़ज़ और बहादुर नौजवानों में शुमार किए जाते थे। इस्लाम कबूल करने के बाद उन्होंने उसे छुपाया नहीं बल्कि खुले बंदों अपने इस्लाम का ऐलान किया और सब मुसलमानों को साथ लेकर काबा शरीफ में जाकर नमाज पढ़ी। उनकी जुर्रत और बेखौफी ही थी कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको फरूक का लक़ब अता फरमाया। फरूक का मतलब है हक और बातिल या सच और झूठ में फ़र्क करने वाला। तारीख में उन्होंने फरूकी आज़म के लक़ब से शोहरत पाई। ये लक़ब मिलने से पहले उन्हें उमर बिन खत्ताब ही कहा जाता था और कुरैश के दूसरे लोगों की तरह उनका पेशा भी तजारत था। वो कभी कभी तजारत दूसरे मुल्कों के सफ़र करते रहते थे। इस्लाम कबूल करने से कई साल पहले हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक दफ़ा एक तजारती काफिले के साथ माल लेकर मक्का से शाम गए। काफिले में कुरैश के कई और बड़े सरदार भी शामिल थे। ये काफिला शाम के सबसे बड़े शहर दमिश्क गया और वहाँ अपना माल बेचकर वापस मक्का की तरफ रवाना हुआ। थोड़ा सा फासला तय करने के बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को याद आया कि उनकी एक रिश्तेदार खतून ने उन्हें कुछ सोना दिया था कि उसे बेचकर उसके लिए कुछ कपड़े वगैरह लेती आए। उन्होंने अपने काफिले के साथियों से कहा कि मैं फला औरत का काम करने वापस दमिश्क जा रहा हूँ, कोशिश करूँगा कि ये काम करके जल्द वापस आ जाऊँ। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दमिश्क वापस गए तो बाजार बंद हो चुके थे। मजबूरन वो एक सहराए में ठहर गए और सो गए। थोड़ी ही देर के बाद अल्लाह का एक बंदा सहराए में आया। उसने हज़रत उमर को जगाया और अपने साथ घर ले गया। मालूम नहीं ये नेक आदमी हज़रत उमर को पहले से जानता था। हज़रत उमर पहले भी कई बार दमिश्क आ चुके थे या उनके वालिद खत्ताब से उसकी कोई वाकफियत थी। उसने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बड़ी खातर मदारत की। खाना खा कर वो तो सो गए और उनका मेज़बान रात भर इबादत करता रहा। सुबह को हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बेदार हुए तो उनके मेज़बान ने कहा कि अकेले बाजार ना जाना, बाजार में लटेरे अक्सर मुसाफिरों को लूट लेते हैं, मेरे साथ चलना। ये कहकर वो फिर सो गया क्योंकि रात भर वो जागता रहा था। हज़रत उमर ने उसे जगाना मुनासिब ना समझा और अकेले बाजार चले गए। अभी बाजार खुला ना था, वो बाजार खुलने का इंतजार करने लगे। कुछ देर बाद एक ईसाई पादरी अपने नौकरों के साथ आया और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ इशारा करके अपने नौकरों को हुक्म दिया, इस शख्स को पकड़ लो, ये गिरजे का काम बहुत अच्छी तरह कर लेगा। उस जमाने में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बड़े सेहतमंद पहलवान थे। पादरी के नौकरों ने उनको पकड़ लिया और एक पुराने गिरजे में ले गए। पादरी ने उनको एक हथौड़ा दिया और उनको गिरजे की दीवार तोड़ने पर लगा दिया। ऐसा मालूम होता था कि वो उसकी जगह नया गिरजा बनवाना चाहता है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दिन भर मेहनत करते रहे। शाम को जाकर छुट्टी मिली और वो थके हारे सहराए में आकर बैठ गए। पहले दिन वाला नेक आदमी फिर आया और उनसे पूछा, आप किधर चले गए थे? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे सारा किस्सा सुनाया तो वो उन्हें फिर अपने घर ले गया और उनकी बड़ी खातर मुदारत की और उन्हें ताकीद की कि कल बाजार जाते वक्त मुझे साथ ले जाना। उसके बाद वो इबादत में मशगूल हो गया और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सो गए। दूसरे दिन हज़रत उमर बेदार हुए तो अपने नेक मेज़बान को सोते पाया। उन्होंने अब की बार भी उसको जगाना मुनासिब ना समझा और अकेले बाजार चले गए। इत्तफाक से फिर वही पादरी अपनी नौकरों के साथ आया और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पकड़ कर ले गया। उनको गुस्सा तो
بہت آیا، لیکن کیا کرتے، غیر ملک میں وہ اکیلے تھے اور کوئی ہتھیار بھی پاس نہیں تھا۔ دوسری طرف پادری کے ساتھ 8-9 نوکر بھی تھے اور سب ہتھیار بند تھے۔ پہلے دن کی طرح حضرت عمر ہتھوڑے کے ساتھ گرجے کی دیوار توڑتے رہے۔ جب دھوپ تیز ہوئی تو پادری اور اس کے نوکروں نے حضرت عمر کو کام میں مشغول دیکھ کر چلے گئے اور حضرت عمر دیوار کے سائے میں سانس لینے کے لیے بیٹھ گئے۔ اتنے میں وہ پادری گھوڑے پر سوار چپکے سے آیا اور حضرت عمر کے سر پر ایک کوڑا مار کر کہا، ہم سب گھر گئے اور تو نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت غصہ آیا۔ انہوں نے ادھر ادھر دیکھا، ہر طرف سناٹا ہی سناٹا تھا۔ انہوں نے پادری کو گھوڑے سے کھینچ کر نیچے گرا لیا اور اس کے سر پر ہتھوڑا مارنا شروع کر دیا۔ وہ بہت چیختا چلاتا رہا لیکن کوئی اس کی مدد کے لیے نہ پہنچا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ٹوٹی ہوئی دیوار کا ایک بھاری ٹکڑا اٹھا کر اس کے سر پر دے مارا۔ وہ پہلے ہی زخمی تھا، اب اس نے دم دے دیا۔ اس کو مرتے دیکھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیزی سے بھاگ کھڑے ہوئے اور جس راستے سے دمشق آئے تھے وہ راستہ چھوڑ کر ایک دوسری راستے پر چل پڑے۔ شہر سے کافی دور انہیں کھچر پر ایک سوار آدمی ملا اور ان کے ساتھ چلنے لگا۔ وہ کچھ باتیں کرنے لگا لیکن نہ آپ اس کی زبان سمجھتے تھے اور نہ وہ آپ کی زبان سمجھتا تھا۔ اس نے یکایک اپنی تلوار پر ہاتھ ڈالا۔ حضرت عمر سمجھ گئے کہ وہ ان پر وار کرنا چاہتا ہے۔ انہوں نے فوراً اسے کھچر سے کھینچ لیا اور اس سے تلوار چھین لی۔ اس کے ایک ہی وار سے اس کا کام تمام کر دیا، پھر اس کے کھچر پر سوار ہو کر آگے چل دیے۔ اس کے بعد کیا ہوا اس کا حال خود حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرح بیان کیا ہے۔ اس جگہ سے روانہ ہو کر میں ایک گرجا گھر کے پاس پہنچا۔ یہاں عیسائیوں کی ایک جماعت رہتی تھی۔ میں گرجے کے اندر داخل ہوا تو گرجے میں رہنے والے سب لوگ میرے ارد گرد جمع ہو گئے اور مجھ سے میرے حالات کے بارے میں پوچھنے لگے۔ پھر وہ اپنے عیسائی عالم کے پاس گئے اور اسے میرے گرجے میں آنے کی اطلاع دی۔ عیسائی عالم میرے پاس آیا اور مجھے نہایت غور سے دیکھنے کے بعد کہنے لگا، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تمہیں کسی چیز کا خوف ہے۔ میں نے کہا، تم نے کیسے اندازہ کیا کہ مجھے کسی چیز کا خوف ہے؟ اس نے میرے سوال کو ٹال دیا اور کہا، آپ جب تک چاہیں یہاں ٹھہریں، آپ کو یہاں کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں کیونکہ آپ ہماری حفاظت میں ہیں۔ پھر عیسائی عالم نے مجھے اپنے گھر میں مہمان کی طرح رکھا اور میری نہایت خاطر مدارت کی۔ پھر پوچھا، آپ کون ہیں؟ میں نے اسے بتایا کہ میں مکہ کا رہنے والا ہوں اور قبیلہ قریش سے تعلق ہے۔ ایک تجارتی قافلے کے ساتھ شام آیا تھا۔ تجارت کا مال بیچنے کے بعد اپنے ایک ضروری کام کے لیے مجھے اپنے قافلے سے جدا ہو کر واپس دمشق جانا پڑا۔ اب میں اپنے وطن واپس جا رہا ہوں، راستہ بھٹک کر ادھر آ نکلا ہوں۔ عیسائی عالم مجھے غور سے دیکھتا رہا اور بار بار طرح طرح کے سوالات کرتا رہا۔ میں نے اس کے ہاں نہایت آرام سے رات بسر کی۔ صبح کو اس نے پوچھا، آپ کا ارادہ ابھی یہاں ٹھہرنے کا ہے یا آگے جانے کا؟ میں نے کہا، میں اب آپ سے رخصت ہونا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر عیسائی عالم اپنا شاندار گدا جو بڑا نہایت خوبصورت اور تیز رفتار تھا لے آیا۔ اس پر پلان کسا ہوا اور خرجیاں لادی جن میں کھانے کی مزیدار چیزیں اور قیمتی تحفے بھرے ہوئے تھے۔ خرجیاں ان تھیلیوں کو کہتے ہیں جو گدھے کی پیٹھ پر سامان کے لیے باندھے ہوتے ہیں۔ پھر اس نے کہا، آپ اس گدھے پر سوار ہو جائیں اور چل پڑیں۔ راستے میں آپ کا گزر کسی عیسائی کے مکان کے پاس سے ہوگا تو وہ آپ کو اس گدھے پر سوار دیکھ کر آپ کی بے حد تعظیم کریں گے اور آپ کی خاطر مدارت میں کوئی کسر نہ رکھیں گے۔ یہ کہہ کر عیسائی عالم نے میرا ہاتھ پکڑا اور تہنائی میں لے کر چلے گئے۔ اے عمر، آپ پر میرا حق واجب ہو گیا ہے۔ میں نے کہا، بے شک۔ اس نے کہا، آپ کا تعلق ایک معزز قوم سے ہے، میری آپ سے ایک عرض ہے۔ میں نے کہا، آپ بیان کریں، لیکن ہے
حیرت کی بات ہے کہ آپ جیسا بڑا آدمی مجھ جیسے پریشان حال مسافر سے کوئی غرض رکھتا ہوا اس نے بڑے یقین بھرے لہجے میں کہا، سنیں، میں ایک ایسا آدمی ہوں جسے اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتابوں کا علم عطا کیا ہے۔ میں نے آپ کی ذات میں بہت سی ایسی نشانیاں دیکھی ہیں جو ظاہر کرتی ہیں کہ جب ایک مقرر مدت پوری ہو جائے گی تو حالات میں زبردست تبدیلی آئے گی۔ اس وقت آپ ہمارے ملک کے حاکم بن جائیں گے اور یہاں کے سب شہروں میں آپ ہی کا حکم چلے گا۔ پھر عیسائی عالم نے اپنی جیب سے دوات، قلم اور کاغذ نکالا اور کہا، میری عرض یہ ہے کہ آپ اس کاغذ پر لکھ دیں کہ اس گرجی اور اس کی جائیداد جزیہ کسی قسم کا حکومتی وصول معاف ہوگا۔ میں نے حیران ہو کر عیسائی عالم سے کہا، آپ مجھ سے مذاق تو نہیں کر رہے؟ اس نے کہا، قسم ہے اس ذات کی جس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل نازل فرمائی، میں جو کچھ بھی کہہ رہا ہوں وہ بالکل سچ ہے۔ آپ مہربانی فرمائیں اور میری درخواست قبول فرمائیں۔ میں نے عیسائی عالم کی باتوں کو اس کا وہم سمجھا اور جس طرح اس نے کہا اس طرح لکھ کر کاغذ اس کو دے دیا اور گدھے پر سوار ہو کر وہاں سے چل پڑا۔ راستے میں مجھے کئی جگہ عیسائیوں کی جماعتیں ملی، انہوں نے عیسائی عالم کے گدھے پر مجھے سوار دیکھ کر میری بڑی خاطر مدارت کی۔ میں اس طرح جگہ جگہ عیسائیوں کا مہمان بنتا تبوک پہنچ گیا۔ اللہ تعالیٰ کی شان، جس تجارتی قافلے کے ساتھ میں گیا تھا وہ کافی دیر میرا انتظار کرنے کے بعد اس جگہ سے چل پڑا تھا جہاں میں نے اسے چھوڑا تھا اور اب تبوک میں ایک کنویں کے قریب ڈیرا ڈالے ہوئے تھا۔ قافلے والے میرے ساتھی مجھے دیکھتے ہی میری طرف دوڑ پڑے۔ وہ مجھ سے مل کر بہت خوش ہوئے اور کہنے لگے، اے عمر بن خطاب، ہم لوگ تمہارا انتظار کرتے کرتے بالکل مایوس ہو گئے تو ہم نے اس مقام سے کوچ کر دیا جہاں سے تم واپس دمشق گئے تھے، مگر تمہارے بارے میں ہم سخت پریشان تھے۔ یہ تو بتاؤ اتنے دن تم کہاں رہے؟ میں نے وہ تمام حالات بیان کیے جو مجھے پیش آئے تھے، لیکن عیسائی عالم سے جو میری گفتگو ہوئی تھی وہ بالکل ظاہر نہیں کی، کیونکہ میں عیسائی عالم کی باتوں کو اس کا وہم اور اس کے عقیدے کی کمزوری سمجھتا تھا۔ قریش کے ایک سردار ابو سفیان بھی اس قافلے میں شامل تھے۔ انہوں نے مجھے اس شاندار گدھے پر سوار دیکھ کر کہا، ارے تم لوگ اس نوجوان کی اقبال مندی تو دیکھو، اسے کسی ایسے میدان میں چھوڑ دیا جائے جہاں نہ پانی ہو نہ سبزہ، پھر بھی اسے رزق مل ہی جائے گا۔ عیسائی عالم نے رخصت کرتے وقت مجھ سے کہا تھا کہ جب میں اپنے ساتھیوں کے پاس پہنچ جاؤں اور گدھے کی ضرورت نہ رہے تو اس کی رسی کو خرجیوں میں رکھ کر اور خرجیوں کو مضبوطی سے باندھ کر گدھے کو اسی جگہ چھوڑ دو۔ میں نے ایسا ہی کیا۔ یہ دیکھ کر ابو سفیان نے کہا، ارے یہ تم نے کیا کر دیا؟ گدھے کو اسی جگہ چھوڑ دیا جہاں سے چور اور درندے اکثر گزرتے رہتے ہیں۔ میں نے کہا کہ اس کے مالک نے مجھے ایسا کرنے کی ہدایت کی تھی، وہی اس کی عادتوں سے زیادہ واقف ہے۔ وہاں سے روانہ ہو کر ہمارا قافلہ مکہ پہنچا۔ میری اور عیسائی عالم کے درمیان جو گفتگو ہوئی تھی وہ مجھے بلائے نہ بھولی تھی۔ پہلے تو کئی دن میں نے اسے دل ہی دل میں رکھا، لیکن پھر مجھ سے ضبط نہ ہو سکا اور میں نے یہ راز اپنی اس رشتہ دار خاتون کے سامنے ظاہر کر دیا جس نے مجھے سونا دیا تھا۔ وہ بڑی عقل مند خاتون تھی۔ اس نے مجھ سے کہا، اے ابن خطاب، میں تمہارے بچپن ہی سے تم میں اچھی نشانیاں دیکھ رہی ہوں۔ تم جب بہت چھوٹے بچے تھے تو میں نے ایک دفعہ خواب میں دیکھا کہ تم لمبے ہوتے جا رہے ہو اور تمہارا قد اتنا لمبا ہو گیا ہے کہ اس نے آسمان کو چھو لیا ہے۔ یہ دیکھ کر میں نے خواب میں کہا، ارے یہ میرے بچے کی کیا حالت ہے؟ کسی نے کہا، یہ لڑکا بہت جلد ہی دنیا اور آخرت میں بلائی پانے والا بنے گا۔ جاہلیت کے زمانے میں اس قسم کی باتوں کا مطلب میری سمجھ
में नहीं आता था। मक्का में एक शख्स अहले किताब यहूद और नसारी में से था जो बहुत गुमनाम था। आम लोग तो उससे वाकिफ नहीं थे, लेकिन कुरैश के सरदार उसे पहचानते थे और उसकी बहुत इज्जत करते थे। एक दिन मैं दोपहर के वक्त उसके यहाँ गया और उसके मकान पर पहुंचकर उसे आवाज दी, जरा दरवाजा खोलिए, मुझे आपसे एक जरूरी बात करनी है। उसने दरवाजा खोल दिया। मैंने उससे कहा, मैं आपसे चंद बातें करना चाहता हूँ और चाहता हूँ कि आपको उन बातों को अपने दिल में राज बनाकर रखना होगा और किसी के सामने जाहिर नहीं करना होगा। उसने ऐसा करने का वादा किया तो मैंने अपने सफर के तमाम वाकयात उसके सामने बयान कर दिए और अपने रिश्तेदार खतून के ख्वाब का जिक्र भी कर दिया। जब मैं अपनी गुफ्तगू खत्म कर चुका तो उसने कहा, ऐ उमर बिन खताब, जिसको तुमने माफी का वादा लिख कर दिया वो इस जमाने में ईसाइयों का सबसे बड़ा आलम है और जो कुछ उसने कहा है वो सब कुछ सच है और जल्द ही वो तुम्हारे सामने आ जाएगा। जहाँ तक तुम्हारी रिश्तेदार खतून के ख्वाब का ताल्लुक है तो उससे ये जाहिर होता है कि मक्का में एक बहुत बड़ा इनकलाब आएगा, जमाना एक नई सूरत इख्तियार करेगा और आने वाले जमाने की आसमानो जमीन बदल जाएगी। मैं वहाँ से घर चला आया और उसकी सारी बातें अपने दिल में लिए रहा। थोड़े ही अरसे के बाद कुरैश की मजलिसों में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र होने लगा। ये लोग इस बात पर नाक चढ़ाते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आप को अल्लाह का रसूल कहते हैं, लोगों को बुतों की पूजा से मना करते हैं और एक अल्लाह ताला को मानने पर जोर देते हैं। जल्द ही अल्लाह ताला ने इस्लाम को जाहिर कर दिया और मुझे यकीन हो गया कि हालात वही सूरत इख्तियार कर रहे हैं जिनकी तरफ आसमानी किताबों की आलम शाम ईसाई आलम ने इशारा किया था। यहाँ हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो का बयान खत्म हो जाता है। नबुव्वत के छठे साल हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो ने इस्लाम कबूल कर लिया और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानसार साथी बन गए। सन 11 हिजरी में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया से पर्दा फरमाया तो हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला अन्हो ने मुसलमानों के पहले खलीफा बने। सन 13 हिजरी में उन्होंने वफात पाई तो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो खलीफा बने। उनके सफरनामे की रवायात करने वाले का बयान है कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो अपनी खिलाफत के जमाने में शाम तशरीफ ले गए तो एक बहुत बूढ़ा आदमी जिसके बाल सारे सफेद हो चुके थे ईसाइयों की एक जमात के साथ उनकी खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया, ए अमीरुल मोमिनीन, क्या आप मुझे नहीं पहचानते? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, अगर आप शाम के फला गिरजे वाले ईसाई आलम हैं तो मैं आपको पहचानता हूँ। उसने कहा, जी हाँ, मैं वही ईसाई आलम हूँ। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, मैंने आपसे लिखकर वादा किया था वही अभी तक कायम है। अल्लाह ताला ने अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हमें इज्जत बख्शी। उन्होंने हमें अल्लाह ताला की पसंदीदा दीन इस्लाम की तरफ दावत दी। हमने ये दावत कबूल की। आप ही ने मुझे इन बातों से आगाह किया था। अब आपको कौन सी चीज इस्लाम कबूल करने से रोकती है? बूढ़े ईसाई आलम ने हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो की बातें सुनकर उसी वक्त अपने साथियों समेत कलमा पढ़कर इस्लाम की दौलत हासिल कर ली। सुभान अल्लाह। मोहतरम अजीज दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों और प्यारों तक शेयर कर दें। हो सकता है आपके एक शेयर से ये बात किसी के दिल में उतर जाए और हम सब के लिए सदका जारिया बन जाए। मैं उम्मीद करती हूँ आप दोस्तों को मेरी वीडियो पसंद आएगी और ऐसी मजीद वीडियोस देखने के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और एक प्यारा सा कमेंट कर दें। शुक्रिया।